आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेलाग आपकी आवाज़, एक जैसे ख़बरनामा। लखनऊ और आगरा एक्सप्रेस वे पर खौफनाक हादसा, 6 अफराद मौके पर ही हलाक। नाज़रीन, उत्तर प्रदेश में ज़िले कन्नौज के तालग्राम इलाके में लखनऊ आगरा एक्सप्रेस वे पर खौफनाक सड़क हादसा में कार में सवार 6 नौजवान की मौत वाक़ हो गई। पुलिस तर्जुमान ने आज सुबह यहाँ ये इत्तला दी है। इन्होंने बताया कि लखनऊ के 6 नौजवान गुज़िश्ता शब एक स्पोर्ट कार से राजस्थान को मेहंदीपुर बालाजी दर्शन करने जा रहे थे। जुमे की शब तकरीबन 1 बजे लखनऊ आगरा एक्सप्रेस वे पर तालग्राम के इलाके में किलोमीटर नंबर 165 पर इसके आगे चल रही ट्रक से इनकी कार टकरा गई। हादसा इतना खौफनाक था कि सभी 6 नौजवान की मौके पर ही मौत हो गई। इनकी उम्र 24 से 27 साल के दरमियान बताई जा रही है। पुलिस ने बताया कि मरने वालों में प्रमोद यादव, सत्याभान यादव, मोहत पाल, सोनू यादव और ज्ञानेंद्र की शनाख्त की गई है। 6ठे नौजवान की शनाख्त नहीं हो पाई है। अभी तक तहकीकात जारी है। यह सभी लखनऊ के रिहायशी बताए जा रहे हैं। पुलिस इस सिलसिले में एक केस दर्ज करते हुए तहकीकात कर रही है। हादसे के नाज़रीन, मुल्क भर में पेट्रोल और डीजल की कीमतें रिकॉर्ड सतह पर बढ़ रही हैं। नाज़रीन, मुल्क भर में जहां ग़िज़ाई अजनास की कीमतों में बतदरीज इजाफ़ा देखा जा रहा है, ग़िज़ाई अजनास में काफ़ी महंगाई हो गई है। पेट्रोल और डीजल और ईंधन की कीमतों में बतदरीज इजाफे के साथ साथ मुसलसल 5वें रोज़ एक बार फिर पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफ़ा हुआ है। मुल्क में पेट्रोल की कीमतें इस वक्त आसमान को छू रही हैं। डीजल की कीमतें दिल्ली के अलावा मुल्क में हर जगह तारीख़ी लिहाज से आला सतह पर पहुँच चुकी है। मुल्क की सरखील आयल मार्केटिंग कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के मुताबिक कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली में पेट्रोल आज 30 पैसे महंगा हो गया है और इसकी कीमत 88.44 रुपये फ़ी लीटर तक पहुंच गई है। मुंबई में पेट्रोल 29 पैसे के इजाफे के साथ ही 94 रुपये 53 पैसे, जबकि कोलकाता में 29 पैसे के इजाफे के साथ 92 रुपये 73 पैसे फ़ी लीटर तक पहुंच गया है। चेन्नई में इसकी कीमत में 26 पैसे का इजाफा हुआ है और 1 लीटर पेट्रोल 90 रुपये 70 पैसे में फ़रोख्त हो रहा है। मुंबई में पहली बार पेट्रोल 94 रुपये और चेन्नई में पहली बार 90 रुपये फ़ी लीटर को अबूर कर चुका है। दिल्ली में डीजल की कीमत 36 पैसे के इजाफे के साथ ही 78.74 रुपये फ़ी लीटर हो गई है, जो 30 जुलाई 2020 ईस्वी के बाद रिकॉर्ड सतह पर पहुंच चुके हैं। मुंबई में इसकी कीमत 38 पैसे के इजाफे के साथ ही 85 रुपये 70 पैसे, चेन्नई में 34 पैसे के इजाफे से 83 रुपये 86 पैसे और कोलकाता में 37 पैसे के इजाफे के साथ 82 रुपये 33 पैसे फ़ी लीटर हो गई है। नाज़रीन, अमेरिका में रिपोर्टर को धमकी देने वाला व्हाइट हाउस का डिप्टी प्रेस सेक्रेटरी मअतल। अमेरिकी सहाफ़ी पेलमेरी को निजी ज़िंदगी की तहक़ीक़ात करने और उसे जान से मारने की धमकी देने पर अमेरिकी व्हाइट हाउस के डिप्टी प्रेस सेक्रेटरी जे डिक्लो को 1 हफ्ते के लिए मअतल कर दिया गया है। व्हाइट हाउस के प्रेस सेक्रेटरी जेन साकी ने जुमे को यहाँ जारी एक बयान में कहा कि मुबैना तौर पर एक खातून रिपोर्टर को धमकी देने के बाद सदर जो बाइडेन के नायब सदर प्रेस सेक्रेटरी को तनख्वाह के बगैर 1 हफ्ते के लिए मअतल कर दिया गया है। इन्होंने मजीद कहा कि इसके अलावा जब वो काम पर वापस आएंगे तो तब भी उन्हें किसी सहाफ़ी के साथ काम करने की इजाज़त नहीं होगी। ये भी माना जा रहा है कि ये पहला शख्स है जो सदर के मुकर्रर कुर्दा मियार के मुताबिक काम नहीं कर रहा है। इन्होंने कहा कि मिस्टर डिक्लो ने ज़ाती तौर पर मोहतरमा पालमेरी से इनके इस सलूक पर माफ़ी मांग ली है। आइंदा हफ्ते अफ़गानिस्तान में नाटो मिशन के वज़ीर तबादला ख्याल करेंगे। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान में नाटो मिशन के वज़ीर आइंदा हफ्ते इत्तेहादी
ذاتی سطح پر تبادلہ خیال کریں گے۔ امریکی وزارت دفاع پینٹاگن کے پریس سیکرٹری جان کربی نے جمعے کے روز ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ کسی کو معلوم نہیں ہے کہ افغانستان میں ناٹو کا مشن وزرائے دفاع کے تبادلے خیال کا موضوع کیا ہوگا۔ کربی نے کہا کہ اس معلومات سے وزیر دفاع لائیڈ آسٹن کو صدر جو بائیڈن کا امریکہ کے افغانستان کے بارے میں مشورہ دینے میں مدد ملے گی۔ امریکی میڈیا رپورٹرز کے مطابق ناٹو حکام کا خیال ہے کہ احتیاطی افواج اپریل کے مہینے کے بعد افغانستان میں موجود رہ سکتی ہے، جو سابقہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کے طالبان مذاکرات کاروں کے ساتھ طے پانے والے معاہدے کی خلاف ورزی ہوگی۔ کرنسی اسمگلنگ کیس میں 10 ملین ریال ضبط، 14 برس کی قید، رقم سفری بیگ، مٹھائیوں کے ڈبے اور ملبوسات میں رکھی گئی تھی۔ ناظرین، پبلک پروسیکیوشن سے ہوائی اڈے کے راستے کرنسی اسمگل کرنے کی کوشش کرنے والے گروہ میں شامل افراد کو 14 برس قید اور 10 ملین ریال ضبط کرنے کا اعلان کیا ہے۔ پبلک پروسیکیوشن کے عہدیدار نے بتایا کہ منی اسمگلنگ کے جرم میں ملوث 5 غیر ملکیوں کو 14 برس قید اور 80,000 ریال جرمانے کی سزا سنا دی گئی ہے۔ ان سے برآمد ہونے والے 10 ملین ریال بھی ضبط کر لیے گئے ہیں۔ ناظرین، سعودی عرب سبق ویب سائٹ کے مطابق پبلک پروسیکیوشن کے عہدیداروں نے بتایا کہ مختلف ملکوں کے 5 شہری ہوائی اڈوں کے راستے غیر قانونی ذرائع سے جمع شدہ رقم اسمگل کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے۔ وہ سفری بیگ، مٹھائیوں کے ذریعے اور ملبوسات کی خفیہ جیبوں میں رقم چھپا کر اسمگل کرنے کی کوشش کرتے ہوئے ایئرپورٹ پر پکڑے گئے تھے۔ پبلک پروسیکیوشن کے عہدیداروں نے بتایا کہ 5 سے پوچھ گچھ کر کے معاملے عدالت کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ شواہد کے مطابق ہر فرد پر جرم عائد کر دی گئی تھی، جس پر ان کے خلاف حتمی فیصلے جاری ہو گئے۔ پبلک پروسیکیوشن کے عہدیدار نے بتایا کہ شواہد کی بنیاد پر فرد جرم عائد کر دی گئی تھی۔ ملزمان کے خلاف 14 برس قید، ضبط شدہ 10 ملین ریال ضبط کر لیا، 80,000 ریال کے جرمانے اور منی اسمگلنگ کے سرگرمیوں میں استعمال ہونے والے آلات ضبط کرنے کے فیصلے جاری ہو گئے۔ 5 غیر ملکیوں کو سزا کی مدت مکمل کرنے کے بعد سعودی عرب سے بے دخلی کا حکم بھی دے دیا گیا ہے۔ پبلک پروسیکیوشن کے عہدیدار نے اپنا بیان ختم کرتے ہوئے کہا کہ جو لوگ بھی اس قسم کے سرگرمیوں میں ملوث پائے جائیں گے ان کے خلاف عبرتناک قانونی کارروائی ہوگی۔ پبلک پروسیکیوشن یہ کام متعلقہ اداروں کے تعاون سے کرتا رہے گا۔ ناظرین، سعودی عرب کے مقدس شہر مکہ مکرمہ ٹریفک حادثہ، 1 ہلاک 5 زخمی۔ سعودی ہلال احمر کے ترجمان نے بتایا کہ الکیشیا میں حادثہ پیش آیا۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ کے علاقے الکیشیا میں ٹریفک حادثے کے باعث 1 شخص ہلاک اور 5 زخمی ہوئے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی ہلال احمر کے ترجمان عبدالعزیز بادومان نے بتایا کہ الکیشیا میں ٹریفک حادثہ پیش آیا، گاڑی ٹکر کے بعد الٹ گئی تھی۔ فوری طور پر 3 امدادی ٹیمیں جائے حادثے پر پہنچ گئی۔ ترجمان نے بتایا کہ 1 شخص ہلاک ہو گیا ہے، زخمیوں میں 1 کی حالت نازک ہے جبکہ 2 کو معمولی زخم آئے ہیں۔ زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد علاج کے لیے مکہ مکرمہ کے النور اسپیشلسٹ دواخانے میں داخل کر دیا گیا ہے۔ مملکت سعودی عربیہ کے شہر جدہ میں ہائپر مارکیٹ کی پہلی لیڈیز برانچ کے انتظامیہ میں کوئی مرد شامل نہیں ہوگا۔ ناظرین، سعودی عرب میں لولو ہائپر مارکیٹ ایکسپریس نے پہلی لیڈیز جدہ میں کھولی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق پہلی لیڈیز برانچ جدہ کے علاقے الجامعہ محلے میں کھولی گئی ہے۔ اس کا سارا عملہ خواتین پر مشتمل ہے اور انتظامیہ میں کوئی بھی مرد شامل نہیں ہوگا۔ ہائپر مارکیٹ نے اپنی نئی برانچ کی ایک ویڈیو کلپ اپنی ویب سائٹ پر شیئر کی ہے جس میں سارے کام خواتین کرتی نظر آ رہی ہیں۔ ریک پر سامان رکھنا، منظم کرنا، پھل اور سبزیاں فروخت کرنا اور کیشر وغیرہ سب کے سب خواتین ہیں۔ برانچ کے ڈائریکٹر مہا الوابال نے بتایا کہ پہلے مکمل لیڈیز شاپنگ سینٹر کی ذمہ داری ملنے پر خوش ہوں۔ مجھے سعودی خاتون کی حیثیت سے
اس حوالے سے اپنے آپ کو منوانے کا اچھا موقع ہاتھ آیا ہے۔ ریاست تلنگانہ میں آئندہ حکومت TRS کی ہی ہوگی۔ ناظرین، تلنگانہ راشٹر سمیتی کے کارگزار صدر وزیر بلدی نظم و نسق KT راما راؤ نے عوام سے اس بات کی اپیل کی ہے کہ اور زور دیا ہے کہ حکومت کے خلاف بے بنیاد الزامات عائد کرنے والے اپوزیشن جماعتوں اور قائدین کو زبردست سبق سکھائیں گے، اور آئندہ انتخابات میں بھی TRS حکومت کو اقتدار حوالے کرتے ہوئے پارٹی قیادت پر اپنے اٹوٹ ایقان کا اظہار کرے۔ KT راما راؤ نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ مستقبل میں TRS پارٹی پھر ایک بار انتخابات میں کامیابی حاصل کرے گی اور اقتدار پر اپنا قبضہ جمائے گی۔ انہوں نے بھارتیہ جنتا پارٹی اور کانگریس قیادت پر عوام کے درمیان الجھن اور مذہب اور ذات پات کی سیاست کے نام پر سنسنی پیدا کرنے کی کوششوں کا الزام عائد کیا۔ انہوں نے عوام پر زور دیا کہ وہ TRS کی رکنیت سازی مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہوئے ریاست کی ترقی میں اپنا کلیدی کردار ادا کرے اور قومی یکجہتی کی فضا کو پروان چڑھانے میں کلیدی رول ادا کرے۔ اور انہوں نے کہا کہ مذہب اور ذات پات کی سیاست کرنے والی جماعتوں کو منہ توڑ جواب دیں۔ وزیر بلدی نظم و نسق KT راما راؤ نے کہا کہ عوام ان پارٹیوں کو بے وقت کر دیں گے۔ وزیر بلدی نظم و نسق سلسلے میں پارٹی کے توسیع اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے، جو ان کا حلقہ انتخاب بھی ہے، انہوں نے یہاں پارٹی کی رکنیت سازی مہم کا آغاز کیا۔ KT راما راؤ نے کہا کہ وزیر اعلیٰ K چندرشیکھر راؤ کے خلاف اپوزیشن کے اونچے ریمارکس کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس اور بھارتیہ جنتا پارٹی قائدین کو چیلنج کیا کہ وہ ثابت کر دکھائیں کہ تلنگانہ حکومت کی جانب سے ریاست میں جو فلاح و بہبودی اسکیمات پر عمل کیا جا رہا ہے، ان کے زیر قیادت ریاستوں میں کہیں پر ایسا ممکن ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سابقہ مرکزی وزیر ارون جیٹلی نے ایک موقع پر کہا کہ KCR کی ستائش کرتے ہوئے کہا کہ ایک جائزگار کی حیثیت سے جہاں KCR نے علیحدہ ریاست کے حصول میں کامیابی حاصل کی، وہیں ایک بہترین ایڈمنسٹریٹر بھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس حکمران اپنے دور اقتدار میں مسلسل 6 گھنٹے برقی کی سربراہی میں ناکام رہی، جبکہ TRS حکومت 24 گھنٹے بلا وقفہ برقی سربراہی کو یقینی بنا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی وزراء اور قائدین حیدرآباد کا دورہ کرتے ہوئے ریاست میں جاری TRS حکومت کی ترقیاتی اسکیمات اور پروگرامز کی ستائش کر رہے ہیں۔ تاہم مقامی قائدین جن کا تعلق اپوزیشن سے ہے، فرضی پروپیگنڈے کے ذریعے اپنی ناکامی کی پردہ پوشی کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ K چندرشیکھر راؤ کی شخصیت پر کیچڑ اچھال رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ یہ سمجھنے سے قاصر ہے کہ ریاست تلنگانہ میں ترقی اور بہبودی اسکیمات پر اتنے بڑے پیمانے پر کیسے عمل آوری ہو رہی ہے۔ KT راما راؤ نے کہا کہ TRS حکومت کی بہبودی اور ترقیاتی اسکیمات اور پروگرامز کے آگے اپوزیشن جماعتوں کے ووٹ بینک سیاست کام نہیں آئے گی۔ شہر نظام آباد میں بہت جلد ماسٹر پلان کا کام شروع کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں ایک جائزہ بھی لیا گیا۔ ریونت ریڈی نظام آباد ضلع میں ترقیاتی کاموں کی انجام دہی کا جائزہ اور نظام آباد میونسپل کارپوریشن میں ماسٹر پلان پر عمل آوری کے سلسلے میں ریاستی وزیر عمارت و شاہراہ پرشاد ریڈی کے زیر صدارت ضلع سے نمائندگی کرنے والے اراکین اسمبلی کا ایک اہم اجلاس حیدرآباد میں مسٹر پرشاد ریڈی کی رہائش گاہ پر منعقد ہوا، جس میں جاریہ مالی سال میں تعطل کا شکار ترقیاتی کاموں کو پائے تکمیل تک پہنچانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ناظرین، نظام آباد شہر میں جدید ماسٹر پلان پر عمل آوری پر تبادلہ خیال کرتے ہوئے بتایا کہ حکومت کی جانب سے بہت جلد ماسٹر پلان پر عمل آوری کے لیے گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ ناظرین، واضح رہے کہ 1974-1975 کا ماسٹر پلان ریتو لال کا شکار ہے۔ گزشتہ 40 سے 42 سال گزر جانے کے بعد بھی شہر نظام آباد کا ماسٹر پلان پائے تکمیل کو نہ پہنچ سکا۔ وقفے سے اس سلسلے میں پروگرام کی کارروائی کی جاتی رہی، مگر تاحال
इस ज़मन में मास्टर प्लान पाए तकमील को न पहुँच सका। वहीं पर नाजरीन ज़िले निज़ामाबाद में अंडर ग्राउंड ड्रेन लाइन के तामीरी काम भी लीतोलाल का शिकार है। बहरहाल नाजरीन देखते हैं अब क्या सूरत हाल बनती है आने वाले अय्याम में। नाजरीन मास्टर प्लान पर अमल आवारी और इस्लाहात व तब्दीली पर भी तबादला ख्याल किया गया। शहर में मेगा मास्टर प्लान पर अमल आवारी के लिए गुज़िश्ता 2 सालों से माहिर इंजीनियर्स की निगरानी में शहर के तमाम इलाकों का दौरा करते हुए प्लान तैयार किया गया है। नाज़रीन साबिक़ा रुकन पार्लिमान व मौजूदा MLC के कविता रुकन असम्बली निज़ामाबाद अर्बन बेगाला गणेश गुप्ता ने निज़ामाबाद शहर में मेगा मास्टर प्लान पर अमल आवारी के लिए हैदराबाद के माहिर इंजीनियर्स की खिदमत हासिल की है। मेगा मास्टर प्लान पर अमल आवारी की इत्तलात और दफ्तर निज़ामाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में मास्टर प्लान का नक्शा आवेजा करते हुए आवाम से शिकायतें भी हासिल की गई ताकि इस्लाहात की जा सके। हुकूमत की जानिब से ताज़ा गज़ट जारी की जाने पर मेगा मास्टर प्लान पर अमल आवारी की राह हमवार होगी। ज़िले के मुख्तलिफ हल्के जात से नुमाइंदगी करने वाले अरकान असम्बली ने तरक्याती कामों के सिलसिले में रियासती वज़ीर को वाकिफ़ करवाते हुए फंड की इजराई पर जोर दिया। निज़ामाबाद मुस्तक़ल पर जदीद कलेक्टर की तामीरी काम मुकम्मल कर लिए जाने और इफ्तिताह अमल में लाने के सिलसिले में भी तबादला ख्याल किया गया। जदीद कलेक्ट्रेट की इमारत मुकम्मल कर ली गई है और गुज़िश्ता माह रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव के हाथों इमारत के इफ्तिताह को खतियत दिए जाने की इत्तलात सामने आ रही थी, लेकिन क़तई तारीख का ऐलान नहीं किया गया। हाल ही में MLC के कविता ने दौरे निज़ामाबाद के मौके पर जदीद कलेक्ट्रेट की इमारत का मुआयना किया। निज़ामाबाद कंटेश्वर बाईपास रोड पर एक ही छत के नीचे 75 महकमे जात पर मुश्तमिल जदीद कलेक्ट्रेट की इमारत तामीर की गई है। इसी तरह शहर में इन्होंने दीगर तरक्याती कामों की सूरत हाल का भी जायज़ा लिया। इजलास में नाज़रीन हैदराबाद में मुनक़्क़िदा इस इजलास में अरकान असम्बली बेगाला गणेश गुप्ता, मोहम्मद शकील अहमद, बाजी रेड्डी, गोवर्धन जीमत रेड्डी के अलावा जिले कलेक्टर नारायण रेड्डी, म्यूनिसिपल कमिश्नर जितेश पाटिल भी मौजूद थे। रियासत तेलंगाना के ज़िले महबूब नगर में बहुत जल्द टेक्सटाइल पार्क का क़याम अमल में लाया जाएगा। मरकजी वज़ीर टेक्सटाइल स्मृति ईरानी को MP M श्रीनिवास रेड्डी की याददाश्त। नाजरीन महबूब नगर तेलंगाना रियासत में महबूब नगर पार्लिमानी हल्के में टेक्सटाइल पार्क के क़याम की ज़रूरत के हवाले से रुकन पार्लिमान महबूब नगर मिस्टर M श्रीनिवास रेड्डी ने मरकजी वज़ीर टेक्सटाइल श्रीमती स्मृति ईरानी को एक याददाश्त पेश की, जिसमें इन्होंने लिखा है कि मुझे ये जानकर खुशी हो रही है कि हुकूमत ने आने वाले 3 सालों में मुजव्वज़ा 7 टेक्सटाइल्स पार्क के तहत मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्क्स MITRA मित्रा की स्कीम का ऐलान किया है। जैसा कि 2021-2022 ईस्वी के बजट में ये बताया गया कि रियासत तेलंगाना में हैंडलूम, कपास, रुई की तैयारी में बहुत ज़्यादा इस्लाहात मौजूद है और ज़िले महबूब नगर जो मेरा इंतखाबी हल्का है, जहाँ हैंडलूम बैंकरों के फ़नून हक़ाइक़ के लिए मुल्क में एक अनोखा मकाम रखता है। हमारी रियासती हुकूमत महबूब नगर हल्के में टेक्सटाइल पार्क के क़याम के लिए पहले ही मुतअद्दिद इक़दाम शुरू किए हैं। नाज़रीन मुल्क में कोरोना वायरस कोविड-19 से मुस्बित मरीज में मामूली इजाफा, हलाक शुदगान की तादाद 1,55,000 से मुतजावज़ कर गई है। मुल्क में जानलेवा और मुहलिक तरीन कोरोना वायरस कोविड-19 के नए मुस्बित मरीज गुज़िश्ता 2 रोज़ तक 10,000 से कम रहने के बाद गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान एक बार फिर बढ़कर 12,000 से ज़्यादा हो गए और इसी दौरान वायरस से शफायाब होने वालों की तादाद 11,395 रही है, जिससे एक बार फिर मुस्बित मरीज़ों में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और इसकी शरह 1.25% रही है। दरिया असना मुल्क में अब तक 89,67,647 अफराद को कोविड-19 की वैक्सीनेशन दवाई पिलाई जा चुकी है, टीका अंदोज़ी की जा चुकी है। हफ्ते की सुबह वजारत सेहत की जानिब से जारी ताज़ा तरीन एजाज़ शुमार के मुताबिक
मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 12,143 नए मुस्बित मरीज दर्ज हुए हैं, जिससे मुतासिरीन की तादाद 1,08,92,746 हो गई है। इस अरसे के दौरान 11,395 मरीज सेहतमंद भी हुए हैं, जिससे शफायाबी हासिल करने वाले मरीजों की कुल तादाद बढ़कर 1,06,625 हो गई है। वहीं मुल्क में मुस्बित मरीज 645 के इजाफे से मजमूई तादाद 1,36,571 हो गई है। इसी अरसे के दौरान 103 मरीजों की मौत से मुल्क में हलाक होने वालों की मजमूई तादाद 1,55,550 हो गई है। इस वक्त मुल्क में कोरोना से शफायाबी की शरह 97.32% और मुस्बित मरीजों की शरह 1.25% और अमवात की शरह 1.43% है।